औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। नाज़रीन, हर शख्स ये चाहता है कि रात जब वो बिस्तर पर लेटे तो इंतहाई सुकून की नींद सोए, क्योंकि जब दिन भर के ख्यालात जन्म लेते हैं और वसवसे आते हैं ना दिन भर में, तो इंसान सारी रात अमूमन ऐसा होता है कि करवटें बदलते हुए गुजार देता है और नींद नहीं आती। उन लोगों से जाके पूछिएगा कि जो बेचारे सारी रात करवटें बदलते और नींद नहीं आती और सुबह वही थकान जिस्मानी और ज़हनी तौर पर, तो सोने से पहले ऐसा क्या अमल करना चाहिए वो मैं आपको आखिर में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक तारीखी वाकया मैं आपके सामने रखता हूं मैं, ताकि आपको इसका बैकग्राउंड पता चले। हुआ ये कि एक मर्तबा जब बहुत सारा किसी जंग के बाद, वॉर के बाद माले गनीमत जमा हुआ, तो माले गनीमत की हिफाजत की जिम्मेदारी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु के सुपुर्द फरमाया। और फरमाया कि अबू हुरैरा, आपको जो है ना वो मुकर्रर किया गया हिफाजत के लिए और आपको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अदा करनी है। तो रात जब हो गई और हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु जब आप माले गनीमत के अतराफ में जब आप पहरा देने लगे थे, तो देखा कि चोर आया और माले गनीमत में से कुछ सामान उठा के चोरी करके ले जा रहा। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने उस चोर को फौरन पकड़ लिया और पकड़ने के बाद फरमाया कि कल सुबह मैं तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जरूर पेश करूंगा। वो चोर था, उसने कहा कि अबू हुरैरा मुझे छोड़ दो, मुझे माफ कर दो, मैंने गुर्बत की वजह से चोरी की और मेरे हालात बड़े खराब हैं फाइनेंशियली तौर पर, और मैं इंतहाई कसम कुर्सी की जिंदगी गुजारने में मजबूर हूँ, तो मैंने गरीबी और फाका कशी की वजह से चोरी की, मैं कोई बाकायदा ऑफिशियली चोर नहीं हूँ। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु को रहम आया, छोड़ दिया। सुबह फजर की नमाज के बाद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं, चूंकि अल्लाह की अता से आपको बहुत सारा इल्म हासिल है, जो हो चुका उसका इल्म भी है और जो होने वाला उसका इल्म भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते अल्लाह की अता से। तो फरमाया कि कल रात चोर का क्या हुआ जो आया था चोरी करने के लिए। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज करते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुआ ये कि जब वो चोर चोरी करके जाने लगा था ना, तो मैंने तो उसे पकड़ लिया था, मैंने अपनी जिम्मेदारी को बखूबी निभाया भी था। उसने अपनी गरीबी और फाका कशी और फाइनेंशियली लॉस होने की जब शिकायत पेश की ना, तो मुझे रहम आया, तरस आया, मैंने उसे छोड़ दिया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अबू हुरैरा तैयार रहना, आज रात वो चोर फिर से आएगा। लीजिए, अब तो और ज्यादा चौकन्ना हो गया। एक वाकया जो हो चुका है और जो उसको छोड़ा जा चुका है, और फिर नबी फरमा दे तो वो तो समझे मुसलमानों का साबका अकीदा बन जाता है ना। अब और एकदम चौकन्ना होके तैयार हो गए कि हाँ आज रात वो चोर फिर से आए। अब पहरा दे रहे थे और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बखूबी अंजाम दे रहे थे, वो चोर फिर से आया और चोरी करके जाने लगा। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने उस चोर को दोबारा से पकड़ लिया और फरमाया कि अब तो मैं तुझे सुबह लाजमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करूं। वो चोर ने दोबारा से अपनी गरीबी और फाका कशी की हालत को बयान किया और हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु को तरस आया और आज दूसरी मर्तबा भी छोड़ दी। दूसरे दिन फजर की नमाज के बाद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं कि अबू हुरैरा, कल रात चोर के साथ क्या हुआ, क्या वाकया हुआ, क्या मामला हुआ? तो हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने सारी तफसील बताई कि या रसूल अल्लाह, मैं क्या करूं, मुझे रहम आया, उसने गरीबी और फाका कशी की हालत को बयान किया और मैंने छोड़ दिया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि अबू हुरैरा जरा तैयार रहना, आज रात वो फिर से आएगा। दो रातों का वाकया हो गया नाजरीन। पहली रात छोड़ दिया, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई की, फिर दूसरी रात छोड़ दिया, फिर पेशन गोई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी मर्तबा फिर की जा रही। अब तो और ज्यादा चौकन्ना होगा कि यार अब तो मैं छोड़ूंगा ही नहीं। तीसरी मर्तबा माले गनीमत, तीसरी रात जब आई तो माले गनीमत पर आप पहरा दे रहे थे, तो वही चोर फिर से आए और माल चुरा कर जाने लगा।
اس دفعہ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے جلال کے عالم میں پکڑ لیا اور کہا کہ اب تو تجھے چھوڑوں گا ہی نہیں، اور صبح جو ہے نا فجر کے بعد میں تجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ضرور پیش کروں گا۔ تو وہ چور کہتا ہے کہ ابو ہریرہ اگر تم مجھے چھوڑ دو گے نا تو میں تمہیں علم و حکمت کی بڑی زبردست قسم کی بات بتاؤں۔ ناظرین اب جو میں آپ کو کہنے والا ہوں نا بڑی توجہ کے ساتھ سنیے گا۔ اب میں تمہیں علم و حکمت کی اگر بات بتاؤں تو کیا تم مجھے چھوڑ دو گے؟ میں چھوڑ دو، میں تمہیں علم و حکمت کی بات بتاؤں گا جو ساری زندگی تمہارے کام آئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ بتاؤ آخر کیا بات؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ ابو ہریرہ رات کو جب بستر میں لیٹو نا تو سونے سے پہلے صرف ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے سو جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ساری رات شیطان، اس کے اثر اور اس کے وسوسوں سے محفوظ رکھے۔ ناظرین یہی آج کے لیکچر کی میری ایکسپلینیشن ہے فائنلی، کہ یہ جو وسوسے ہوتے ہیں نا یہ انسان کو سونے نہیں دیتے، اور جو خیالات ہوتے ہیں اگر ان سے انسان پاک ہو جائے اور اپنے مائنڈ کو ایک دم فریڈم کر لے تو انسان سکون کی نیند سو سکتا ہے۔ تو جب چور کو چھوڑ دیا اور کام کی بڑی زبردست قسم کی بات تھی کہ یار شیطان کے اثر سے اور اس کے اثرات سے اور اس کے وسوسوں سے ہم ساری رات محفوظ رہ سکتے ہیں، تو اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی، کیونکہ شیطان تو انسان کا بہت بڑا دشمن ہے۔ تو صبح چھوڑ دیا چور کو، اور صبح فجر کی نماز کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کل رات چور کے ساتھ کیا کیا تم نے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری داستان بتائی اور فرمایا کہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اس نے اپنے جو ہے نا بڑی علم و حکمت کی بات بتائی۔ اس نے کہا کہ سونے سے پہلے اگر آیت الکرسی پڑھو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ساری رات شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہوئے ارشاد فرماتے کہ ابو ہریرہ کیا تم جانتے ہو کہ وہ شخص کون تھا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں واللہ اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتا۔ صحابہ کرام کا یہ طریقہ تھا، اگر آپ چاہیں تو حدیثوں کی کتابوں کا مطالعہ کریں کہ بسا اوقات باتیں معلوم ہونے کے باوجود صحابہ کرام یہ جملہ کہا کرتے تھے واللہ اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ علیہ وسلم۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو ہریرہ جانتے ہو وہ شخص کون تھا؟ کہا کہ نہیں، اللہ رسول بہتر جانتا۔ کہا کہ وہ تو شیطان تھا جو مال چرانے کے لیے آیا تھا، اور وہ خود اگرچہ جھوٹا ہے مگر یہ والی بات وہ بالکل سچی کرے۔ ناظرین اگر ہم بھی رات کو سونے سے پہلے شیطان لعین، اس کے مکر و فریب اور اس کے اثرات، شیطانی اثرات اور اس کی جو ہے نا کیا بولتے ہیں اس کے وسوسوں سے اگر بچنا چاہتے ہیں تو میڈیکل سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ آپ سونے سے پہلے اپنے آپ کو ریلیکس کریں، آپ کا مائنڈ ایک دم فریڈم ہونا چاہیے، آپ فزیکلی طور پہ اپنے آپ کو ریلیکس دیں، اپنا مائنڈ کول کریں، اور تمام جو ہے نا وہ کاروباری اور نوکری اور گھریلو اور باہر کی اندر کی ساری جھنجھٹوں سے آپ جب اپنے خیالات کو پاک اور صاف کریں گے تب جا کر کے سکون کی نیند آئے گی۔ اور شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ آپ کو وسوسوں میں ڈالے تاکہ نیند نہ آئے۔ ناظرین جب نیند نہیں آئے گی اور دیر سے اگر نیند آئے گی تو نتیجہ کیا ہوگا؟ فجر کی نماز میں انسان کی آنکھ نہیں کھلے۔ اس لیے اسلام یہ کہتا ہے نا کہ آپ عشاء کے بعد سو جائیں، جلدی سو جائیں۔ اور کسی شخص کو اگر وہ سمجھتا ہے کہ یار میں نوافل پڑھوں گا اور لیٹ نائٹ اگر میں سوؤں گا یا نفلی اگر عبادت کرنے کی وجہ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ فجر کی نماز میری چھوٹ جائے گی، تو علماء فرماتے کہ اس کو چاہیے کہ جلدی سو جائے، کیونکہ فجر کی نماز تو ظاہر سی بات ہے فرض نماز ہے۔ تو شیطان یہ وسوسے اس لیے کریٹ کرواتا ہے اور یہ خیالات اس لیے کریٹ کرواتا ہے اور یہ اس کے اثرات، شیطانی اثرات اس لیے کریٹ کرواتا ہے تاکہ نیند نہ آئے، اور دوسری بات اگر نیند آئے تو بہت دیر سے آئے تاکہ انسان کی فجر میں آنکھ ہی نہ کھل سکے۔ اس لیے یہ جو اب آخر میں جو میں پوائنٹ کی بات بتا رہا ہوں کہ خود بھی سب سے پہلے آپ کو اپنے آپ کو چینج کرنا پڑے گا، گھر کا ماحول چینج کرنا پڑے گا۔
आप जो है ना वो रात सोने से पहले घर का एक जिम्मेदार शख्स अगर इसी तरह आयतुल कुर्सी पढ़ करके सो जाए और घर के तमाम अफराद आयतुल कुर्सी पढ़ के सो जाएं, तो इंशाअल्लाह वो खुद भी शैतानी असर से महफूज रहेंगे और पूरा का पूरा घर इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से शैतान के और उसके असरात से महफूज रहेगा। क्योंकि जब शैतान के असर से महफूज रहेंगे ना नाजरीन, तो आप देखिएगा कि आपकी जिंदगी में सुकून भी होगा, चैन भी होगा, इत्मीनान भी होगा। और ये उलमा फरमाते हैं कि सिर्फ रात का मतलब हिसाब नहीं है, मतलब दिन में भी अगर आप ये सोचते हैं ना कि यार वसवसे तंग कर रहे हैं या इंसान जो है ना वो डिप्रेशन का शिकार है, तो एक मर्तबा आयतुल कुर्सी पढ़ के अपने ऊपर दम कर लें। इंशाअल्लाह कुरान मजीद फुरकान हमीद चूंकि उसके अंदर शिफा भी है, जब आप अपने ऊपर दम करेंगे आप नोट कीजिएगा कि थोड़ी देर के बाद आपको जो है ना वो दिली तौर पर और दिमागी तौर पर, जिस्मानी तौर पर सुकून मैसर आ जाएगा। और मेरा ये मैसेज तमाम जो है ना वो लोगों को डिलीवर करें अगर आपको ये बात पसंद आई हो। और इसका मतलब टेक्निकली तरीका यही है मैसेज डिलीवर करने का कि नाजरीन आप मेरे चैनल हसन इम्तियाज टीवी को लाजमी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कर दें।